अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 23वें पारे का 7वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह साफ़ात सूरह नंबर 37 में आयत नंबर 75 से आयत नंबर 113 तक 39 आयतें हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द नादाना नूहुन फलनिअमल मुजीबून। और नूह अलैहिस्सलाम ने हमें पुकारा तो देखो क्या हम खूब दुआ कबूल करने वाले हैं। वनज्जैनाहु व अहलहु मिनल कर्बिल अज़ीम। और हमने नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उनके घर वालों को बहुत बड़ी मुसीबत यानी बड़ी बेचैनी से बचा लिया। वजअलना ज़ुर्रियतहुमुल बाक़ीन। और हमने नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद यानी नस्ल को बाकी रखा। वतरकना अलैहि फ़िल आखिरीन। और बाद में आने वाले लोगों में नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अच्छा ज़िक्र बाकी रखा। सलामुन अला नूहिन फ़िल आलमीन। सारी दुनिया में नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर सलाम हो। इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन। हम नेकी करने वालों को ऐसा ही बदला देते हैं। इन्नहु मिन इबादिनल मुअमिनीन। बेशक नूह अलैहिस्सलाम हमारे मोमिन बंदों में से थे। सुम्मा अग़रक़नल आखिरीन। फिर हमने नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान न लाने वालों को पानी में डुबो दिया। व इन्न मिन शियतिही इब्राहीम। और बेशक इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जमात में से थे। इज़ जाअ रब्बहु बिक़ल्बिन सलीम। जब इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने रब के पास साफ़ यानी ऐब से पाक दिल लेकर आए। इज़ क़ाल लिअबीहि व क़ौमि माज़ा ताबुदून। जब इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने बाप आज़र और अपनी कौम से कहा, तुम किस चीज़ को पूछते हो यानी किस चीज़ की इबादत करते हो। अइफ़कन आलिहतन दूनल्लाहि तुरीदून। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, क्या तुम अल्लाह को छोड़कर झूठे माबूदों को पूछते हो। फ़मा ज़न्नुकुम बिरब्बिल आलमीन। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, तो सारे जहान के पालने वाले रब के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है। फ़नज़रा नज़रतन फ़िन्नुजूम। फिर एक दफ़ा इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सितारों को देखा। फ़क़ाल इन्नी सक़ीम। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं तो बीमार हूँ। फ़तवल्लव अन्हु मुदबिरीन। तो लोग मुँह मोड़कर इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास से चले गए। फ़राग़ इला आलिहतिहिम फ़क़ाल अला ताकुलून। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम चुपके से उनके बनाए हुए माबूदों यानी बुतों के पास गए और उनसे कहा, तुम लोग खाते क्यों नहीं हो। मा लकुम ला तंतक़ून। तुम्हें क्या हो गया, तुम तो बोलते भी नहीं। फ़राग़ अलैहिम ज़रबन बिल यमीन। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पूरी ताकत से मारते हुए उन बुतों को तोड़ने लगे। फ़अक़बलू इलैहि यज़िफ़ून। तो लोग दौड़ते हुए इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आए। क़ाल अताबुदून मा तनहितून। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, क्या तुम उन बुतों को पूछते हो जिन्हें तुम खुद ही तराशते हो, खुद ही बनाते हो। वल्लाहु ख़लक़कुम वमा तअमलून। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, जबकि अल्लाह ही ने तुम्हें और तुम्हारी बनाई हुई चीज़ों को भी पैदा किया है। क़ालू इब्नु लहू बुनियानन फ़अल्क़ूहु फ़िल जहीम। लोग कहने लगे, इब्राहीम के लिए एक इमारत मकान बनाओ और उसे आग में फेंक दो। फ़अरादू बिही कैदन फ़जअलनाहुमुल अस्फ़लीन। लोगों ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ एक साजिश करनी चाहिए तो हमने उन लोगों को अपनी साजिश में नाकाम कर दिया यानी उन्हीं लोगों को नीचा कर दिया। वक़ाल इन्नी ज़ाहिबुन इला रब्बी सयहदीन। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं अपने रब की तरफ जा रहा हूँ, वही मुझे सीधा रास्ता दिखाएगा। रब्ब हबली मिनस सालिहीन। मेरे रब मुझे नेक औलाद अता फरमा। फ़बश्शरनाहु बिग़ुलामिन हलीम। तो हमने इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को एक नेक लड़के यानी इस्माइल की खुशखबरी दी। फ़लम्मा बलग़ मअहु साय क़ाल या बुनय्या इन्नी अरा फ़िल मनामि अन्नी अज़बहुका फ़न्ज़ुर माज़ा तरा। क़ाल या अबति फ़अल मा तुमर सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन। फिर जब वो बेटा इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ चलने फिरने दौड़ने भागने की उम्र को पहुँच गया तो एक दिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, बेटे मैंने ख्वाब देखा है, मैं तुझे ज़बह कर रहा हूँ, बोल बेटा तेरी क्या राय है। बेटे ने जवाब दिया, अब्बा जान आपको जो हुक्म मिला उसे कर गुज़रिए, इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे ज़रूर सब्र करने वालों में पाएंगे। फ़लम्मा अस्लमा वतल्लहु लिल जबीन। तो जब दोनों यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का हुक्म मान लिया और इब्राहीम ने बेटे को ज़बह करने के लिए पेशानी के बल लिटा दिया। वनादैनाहु अय्या इब्राहीम। और हमने उन्हें आवाज़ दी, ऐ इब्राहीम क़द सद्दक़्ता रोया इन्ना कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन। ऐ इब्राहीम बेशक आपने ख्वाब सच कर दिखाया है, बेशक हम नेक लोगों को ऐसा ही बदला देते हैं। इन्न हाज़ा लहुवल बलाउल मुबीन। बेशक ये खुला हुआ इम्तिहान था, बेशक ये खुली हुई आजमाइश थी। वफ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम। और हमने एक बड़े दुम्बे यानी मेढे को ज़बह के लिए पेश करके बच्चे इस्माइल को बचा लिया। वतरकना अलैहि फ़िल आखिरीन। और हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम का अच्छा ज़िक्र पिछले लोगों में बाकी रखा है। सलामुन अला इब्राहीम। सलाम हो इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर। कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन। हम नेक लोगों को ऐसा ही बदला देते हैं। इन्नहु मिन इबादिनल मुअमिनीन। बेशक इब्राहीम अलैहिस्सलाम हमारे मोमिन बंदों में से थे। वबश्शरनाहु बिइस्हाक़ नबिय्यन मिनस सालिहीन। और हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बेटे इसहाक़ अलैहिस्सलाम की खुशखबरी दी जो नेक लोगों में से एक नबी होंगे। वबारकना अलैहि व अला इसहाक़।
ومن ذریتہما محسن وظالم لنفسہ مبین، اور ہم نے ابراہیم علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام دونوں پر برکت نازل کی، اور ان دونوں کی نسل اولاد میں سے کچھ تو نیک لوگ ہوئے اور کچھ کفر و شرک کر کے اپنی جان پر کھلم کھلا ظلم کرنے والے تھے۔ محترم ناظرین کرام، آسان درس قرآن کے اندر آج 23ویں پارے کا 7واں رکوع ہے، جس کے اندر 39 آیتیں ہیں۔ سورہ صافات سورہ نمبر 37 میں آیت نمبر 75 سے آیت نمبر 113 تک، آیت نمبر 75 سے آیت نمبر 82 تک 8 آیتوں میں نوح علیہ السلام اور ان کی قوم کا ذکر ہے۔ نبیوں کے واقعات یہاں سے شروع ہو رہے ہیں۔ نوح علیہ السلام نے 950 سال تک تبلیغ کی، صرف 80 لوگ ایمان لائے۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم کو ہلاک کر دیا، برباد کر دیا۔ ان کی بیوی بھی ایمان نہیں لائی اور بیٹا کنعان بھی ایمان نہیں لایا۔ آگے اللہ نے کہا وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، اور ہم نے ان کو نجات دی اور ان کے گھر والوں کو، یعنی ان پر ایمان لانے والوں کو بڑی گھبراہٹ سے پوری دنیا میں سیلاب آیا اور سب کے سب ختم ہو گئے۔ آگے اللہ نے کہا سلام علی نوح فی العالمین، سلامتی ہو نوح علیہ السلام پر، انہ من عبادنا المؤمنین، بے شک وہ ہمارے نیک بندے تھے۔ تو پتہ یہ چلا انبیاء علیہ السلام اللہ نہیں ہیں بلکہ اللہ کے بندے ہیں اور نیک بندے ہیں اور اللہ کی طرف بلانے والے ہیں۔ اب آگے آیت نمبر 83 سے آیت نمبر 113 تک 31 آیتوں میں ابراہیم علیہ السلام اور ان کی قوم کا ذکر ہے، ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کا ذکر ہے۔ آیت نمبر 83 پر غور کیجئے، وَإِنَّ مِن شِيَّتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، بے شک ابراہیم علیہ السلام نوح علیہ السلام کی تابعداری کرنے والوں میں سے تھے، یعنی جس طرح نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو ایک اللہ کی طرف بلایا، ابراہیم علیہ السلام نے بھی بلایا۔ اذ قال لأبیہ وقومہ ماذا تعبدون، ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا اللہ کو چھوڑ کر دوسرے کی عبادت کرتے ہو؟ پھر اس طرح لوگوں نے کہا چلیے میلے میں چلتے ہیں، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا انی سقیم، میں تو بیمار ہوں۔ سورہ صافات سورہ نمبر 37 آیت نمبر 89۔ تو یہاں روحانی بیماری، یعنی تم لوگ شرک کر رہے ہو، کفر کر رہے ہو، اس لیے مجھے بیماری لگی ہوئی ہے۔ توریہ اور تاریث کا استعمال کیا، یعنی لفظ کا استعمال کیا لیکن معنی کچھ اور مراد لیا۔ لوگوں نے سمجھا واقعی وہ بیمار ہے، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ یہ روحانی بیماری، یعنی دل کو سکون نہیں، تم لوگ توحید کو نہیں مانتے ہو، شرک پر ہو، اس لیے مجھے اچھا نہیں لگ رہا، مجھے بیماری ہو گئی ہے۔ پھر کہا قال تعبدون ما تنحتون، جو تم تراشتے ہو اسی کی تم پوجا کرتے ہو، اپنے ہاتھ سے تراشتے ہو پھر اسی کو پوج رہے ہو۔ ابراہیم علیہ السلام عراق میں بابل میں تھے، جس کو ابھی موصل کہا جاتا ہے، وہاں تھے وہ۔ واللہ خلقکم وما تعملون، ارے غور تو کرو، اللہ نے تم کو پیدا کیا اور جو کچھ تم کر رہے ہو سب چیزوں کو اللہ ہی نے پیدا کیا ہے۔ پھر آگے ہے آیت نمبر 100 سے آیت نمبر 108 کے درمیان کہ ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے مانگا، بہترین دعا ہے آیت نمبر 100، جن کو اولاد نہیں ہو رہی ہے وہ یہ دعا پڑھے، رب حب لی من الصالحین، میرے رب تو اپنی طرف سے مجھے نیک اولاد عطا فرما۔ اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے، بڑھاپے میں پیدا ہوئے، پھر خواب میں دیکھا کہ ذبح کر رہا ہوں تو مشورہ لیا، یا بنی انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری، بیٹے میں نے خواب میں دیکھا تجھے ذبح کر رہا ہوں، بول بیٹا تیری کیا رائے ہے۔ تو ایک باپ کے لیے کہ اپنی اولاد سے مشورہ بھی کرے۔ آج کل لوگ کہتے ہیں بیٹا ہو تو اسماعیل علیہ السلام جیسا، تو کیا ہم اور آپ ابراہیم علیہ السلام جیسے نیک ہیں، مشورہ کر رہے ہیں؟ فانظر ماذا تری، بول بیٹا تیری کیا رائے ہے۔ اگر بیٹے کی تربیت، اولاد کی تربیت صحیح ہوگی تو جواب یہ ہوگا یا ابتی افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، ابو جان کر گزریے جو حکم ہو رہا ہے، انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ پھر آگے یہی ہے، لٹا دیا، ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے تو اللہ نے آواز دی قد صدقت الرؤیا، آپ نے خواب سچ کر دکھایا ہے۔ پھر آگے ہے وفدیناہ بذبح عظیم، اور اس کے بدلے ایک میڈھا جنت سے لایا گیا، جبریل علیہ السلام لے کر آئے اور وہ ذبح کیا گیا۔ یہی سنت ابراہیم ہے جو بقرعید میں ہم اور آپ ادا کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ادا کرتے ہیں۔ تو قربانی جو ہے ایک عظیم یادگار ہے ابراہیم علیہ السلام کی اور اسماعیل علیہ السلام کی۔ تو ناظرین اکرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔